अगले दिन शहजादे ने लंगर खोल देने का कहा और फिर ये बीड़ा इस्तांबुल शहर की तरफ रवाना हो गया। 6 माह तक ये बीड़ा बगैर रुके लगातार चलता रहा और ये 6 माह बखैर वाफित गुजर गए। फिर एक जगह एक टापू जजीरा नजर आया। शहजादे ने बीड़ा रोकने का हुक्म दिया और वो टापू पर उतर गए। ये एक खूबसूरत टापू था, रंग बरंगे मेवे और परिंदे यहाँ पर मौजूद थे। सब लोगों ने मेवे खाए और आराम किया। ये जजीरा था तो बड़ा खूबसूरत मगर वीरान पड़ा था, जिसकी 2 वजूहात थीं। एक तो वहाँ बेड़ी थे जो घोड़ों को मार कर खा जाते थे, और दूसरा वहाँ बड़े बड़े पंछी परिंदे उड़ते हुए आते थे जो इंसानों तक को उठा ले जाते थे। बड़ी मुश्किल से दिन गुजरा। रात हुई तो सब पहाड़ पर चढ़कर बैठ गए। फिर जो देखा कि पानी से हजारों की तादाद में मगरमच्छ निकले, जिनके मुंह में लाल थे, जो बेहिसाब रोशन थे। ऐसे लगता था जैसे आसमान के पूरे तारे जमीन पर उतर आए हों। पूरे दरिया पर रोशनी ही रोशनी फैल गई और ये मगरमच्छ इंसानों को पकड़ पकड़ कर ले जाने लगे। ये तमाशा देखकर शहजादे ने सोचा कि अगर यहाँ रहे तो ये बलाएं सब इंसानों और घोड़ों को खा जाएंगी। अल्लाह अल्लाह करके रात गुजरी और सुबह सवेरे शहजादे ने बीड़ा चलाने का हुक्म दिया और ये बीड़ा 21 दिन तक बड़े आराम से लगातार चलता रहा कि अचानक आसमान पर बादल छा गए और काली आंधी आने लगी। चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा छा गया। धुंध गुबार फैल गया, बिजली चमकी, बादल कड़के और सारा बीड़ा डोलने लगा। मुसन्निफ फरमाते हैं कि इतना बड़ा तूफान आया जितना हजरत नूह अलैहिस्सलाम के वक्त भी नहीं आया था। समंदर की लहरें आसमान को छूने लगे। तमाम जहाज एक दूसरे से टकराने लगे। तमाम संसार मगरमच्छ बलाएं पानी में बहते चले जा रहे थे। अचानक एक बहुत बड़ी लहर आई जिस ने जहाजों को आसमान की बुलंदियों पर ले जाकर पटखा। जहाज टूट चुके थे, कुछ लोग डूब गए और कुछ अलग अलग तख्तों पर खुद बखुद बहने लगे। कुछ जहाजों का आदमियों समेत नाम व निशान मिट गया। किसी को एक दूसरे की खबर नहीं थी। शहजादा भी एक टूटे हुए जहाज पर बहता रहा मगर सलामत रहा। इसे अपने डेरे की कोई खबर नहीं थी। आखिर 19वीं रोज बादल छटे, धूप और गर्मी निकली और इस गर्मी की वजह से बचने वालों की जान में जान आई। जब शहजादे के साथियों को होश आया तो वो शहजादे को ढूंढने लगे। वो एक तरफ बेहोश पड़ा हुआ था तो उन्होंने रोगन बनफशी और बादामों के तेल से शहजादे की मालिश की तो उसे होश आया। फिर बचे हुए सामान से खाना बनाया। जब शहजादा खाना खाने लगा तो देखा कि साइद कहीं नजर नहीं आ रहा और इसे बहुत दुख हुआ। वो रोने लगा क्योंकि इसका प्यारा दोस्त और साथी इससे जुदा हो चुका था। इसे ये भी मालूम नहीं था कि साइद जिंदा भी है या मर गया, और सोचने लगा कि मैं तो अपना इश्क ढूंढने निकला था मगर अपने प्यारे दोस्त को भी गंवा बैठा। अब ये लोग 2-3 दिन इस टापू पर रहे। जब कुछ होश संभाला तो ये टूटा फूटा बीड़ा आगे की तरफ रवाना हुआ। फिर 6 माह तक लगातार भूख प्यास से निढाल चलते रहे। समंदर में कई किस्म की बलाएं देखें, मगरमच्छ देखे, बहुत मुसीबत उठाई और फिर एक दिन एक और टापू नजर आया, बड़ा खूबसूरत और रंगीला। यहाँ पर उतर कर मेवे वगैरह खाए तो जान में जान आई। 2-4 दिन यहाँ पर पड़ाव डाला। जब सब आसूदा हुए तो अचानक फजाओं में एक पंछी उड़ता हुआ आया और अपने दोनों पंजों में 4-4 आदमी उठाकर ले गया। ये देखकर शहजादा लरज उठा कि पहले ही इसके पासीन बहुत थोड़े आदमी बच्चे थे, अब ये आफत 8 बंदे ले गई। अब अगर यहाँ ही रुके रहे तो सारे आदमी मारे जाएंगे। इस से बेहतर है समंदर में डूब कर मर जाएं। दोबारा सफर शुरू हुआ
اور 2 مہینے تک چلتے رہے۔ پھر ایک دن طوفان نے گھیرا سمندر کی لہریں جہاز کو ادھر سے ادھر پٹخنے لگیں، خوف سے جان لبوں پر آنے لگی۔ 4 دن تک کسی کو کچھ پتہ نہ چلا کہ کہاں جا رہے ہیں اور کہاں پہنچے۔ پھر 4 دن بعد ایک ٹاپو نظر آیا، سب نے اتر کر میوے وغیرہ کھا کر گزارا کیا۔ سب نے صلاح کی کہ رات یہیں گزاری جائے۔ رات کو مشورہ کر کے سب درختوں پر چڑھ گئے۔ شام کو جب یہ سب درختوں پر تھے تو دیکھا سمندر سے بڑی بڑی بلائیں نکل کر آئیں، کچھ گھوڑوں جتنی، کچھ گیدڑوں جیسی اور کچھ بھیڑیوں جتنی بڑی تھیں، اور اس طرح کی کئی قسم کی بلائیں آئیں اور مختلف قسم کی آوازیں نکالنے لگیں۔ کچھ ایک کے منہ سے آگ کی لپٹیں نکل رہی تھیں اور ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے سارے جنگل میں آگ لگ گئی ہو۔ خیر خیر کر کے رات گزاری اور سویرا ہوتے ہی ساری بلائیں واپس سمندر میں چلی گئیں، اور ان لوگوں نے شکر کیا کہ بچ گئے۔ پھر درختوں سے اتر پڑے تو دیکھا کہ جزیرہ ویسے کا ویسا ہے، آگ کا کہیں نام و نشان تک نہیں۔ تو شہزادے نے کہا چلو بھاگیں اب یہاں سے، مت اب کوئی اور بلا آ جائے اور ہم سب کو کھا جائے۔ اور یہ بیڑا پھر سے چل پڑا۔ 4 مہینے تک چلتے رہے، کہیں کوئی خشکی نظر نہ آئی۔ ایک دن ایک بہت بڑی بلا سمندر سے نکلی اور جہاز کو ٹکر مار دی اور جہاز کے 2 ٹکڑے کر دیے۔ ایک ٹکڑے پر شہزادہ اور 40 آدمی رہے اور دوسرا ٹکڑا باقی لوگوں سمیت سمندر میں پتہ نہیں کہاں غائب ہو گیا۔ 3 دن تک یہ لوگ پانی کے بہاؤ کے ساتھ بہتے رہے۔ پھر ایک اور ٹاپو نظر آیا تو انہوں نے جہاز کے اس بچے ہوئے تختے کو ادھر موڑ دیا۔ یہ لوگ اتر کر ٹاپو پر آئے اور میوے وغیرہ کھائے۔ شہزادے نے کہا کہ کچھ دن یہاں آرام کرو۔ یہاں انہیں رنگ برنگے میوے ملے، مگر ایک میوہ عجیب قسم کا ملا جو رات ہوتے ہی درخت سے گرتا اور چمکتا رہتا، اور دن چڑھتے ہی سارے پھل واپس درخت اپنی اپنی جگہ پر لگ جاتے۔ شہزادہ اور اس کے ساتھی یہ تماشا دیکھ کر بڑے حیران ہوئے۔ مصنف فرماتے ہیں کہ یہ ٹاپو ملک ہندوستان کی سرحد کا کوئی علاقہ تھا۔ اس جزیرے پر بھی مختلف قسم کے پرندے تھے جو بہت اچھی آوازوں کے ساتھ سنگیت کا راگ الاپتے تھے۔ پھر اچانک جنگل کی طرف سے بہت ساری بلائیں نکل آئیں اور کچھ ساتھیوں کو اٹھا لے گئیں۔ کچھ ساتھی بھاگ اپنی جان بچا گئے اور پھر وہاں سے بھاگ نکلے اور 3 دن اور 3 رات تک چلتے رہے۔ چلتے چلتے ایک اونچے پہاڑ پر جا پہنچے، پھر چلتے رہے۔ کچھ دن بعد پتہ چلا کہ وہ تبت شہر پہنچ گئے ہیں۔ وہاں پر دیکھا کہ بازار سجے ہوئے ہیں، مختلف قسم کی نعمتیں موجود ہیں، مگر انسان کہیں نظر نہیں آ رہے اور بندر بیوپار کر رہے ہیں۔ وہ بندر انسانوں کو دیکھ کر آپس میں کیسر پیسر کرنے لگے۔ اب یہ لوگ جو بھوک سے بیتاب تھے تو کھانے کی چیزیں اٹھا اٹھا کر کھانے لگے کہ بندروں کی ایک فوج نے گھیرا۔ ایک بندر اتنا بڑا کہ دیکھتے ہی ڈر لگنے لگتا، اور پھر وہ سب بندروں کی قید میں آ گئے۔